आज बाकायदा बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की सेंट्रल कमेटी के फैसले की तवज्जो से पीटीआई से मैं अपनी पार्टी के इत्तेहाद के खात्मे का बाकायदा ऐलान करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर गरम है के साथ में हुमारिया जदून। एहतशामुल हक साहब हमें ज्वाइन करेंगे स्काइप लिंक के जरिए। उसके साथ साथ आगे हमें ज्वाइन करेंगे एयर मार्शल रिटायर्ड शहजाद चौधरी साहब भी। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आज हमें अकेला छोड़ गए हैं तारिक अजीज़ साहब, और उनको ये हैसियत भी हासिल है कि वो पाकिस्तान के होस्ट रहे हैं, एंकर रहे हैं, शायर रहे हैं, अदीब रहे हैं। और हमने देखा कि पाकिस्तान टेलीविज़न के पहले होस्ट भी तारिक अजीज़ साहब थे, और उनकी जो आवाज़ में गरज थी और जिस तरह से वो आवाज़ में एक्सप्रेशंस देते थे, शायद ही इस तरह का शख्स हमें आगे शायद मिल सके। एक अहद था जो शायद ख़त्म हो चुका है, दौर था जो ख़त्म हो चुका है। अल्लाह ताला उनको मग़फ़िरत अता फ़रमाए और उनकी फैमिली को, उनके अहले खाना को सब्र और जमील अता फरमाए। नाज़रीन, आज की जो सबसे अहम डेवलपमेंट है उसकी तरफ जाते हैं। आज बीएनपी मेंगल ने, जो एक इत्तेहादी जमात थी जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलहदगी का इजहार किया है, आज अख्तर मेंगल साहब ने कौमी असम्बली में बहुत ही गिले शिकवे भी किए हैं। उनका ये कहना था कि 6 निकात पेश किए गए थे, एक बार पेश किए गए, दूसरी बार पेश किए गए, 2 बार मुआहिदा हुआ, एक बार भी, अभी तक तकरीबन 22 महीने हो चुके हैं पीटीआई की गवर्नमेंट को, अभी तक हमारा एक भी जो नुक्ता था वो पूरा नहीं किया गया। वो ये कह रहे थे कि हम ज़रूर साथ तो देंगे, लेकिन तब साथ देंगे जब कोई काम तो शुरू हो। और उन्होंने ये भी कहा कि हमारा कोई भी ऐसा नुक्ता नहीं है जो कि गैर आइनी हो, ये तमाम वो नुक्ते हैं जो कि आवाम के लिए हैं। और दूसरा, उन्होंने बजट पर भी काफी तनकीद किया। उन्होंने ये कहा है कि अगला बजट भी जो है वो इसी तरह का होगा, और ये बार बार मत कहें कि जो अभी हमें ख़जाना मिला था वो खाली था, जो पिछली हुकूमतें छोड़ कर गई हैं वो खाली ख़जाना था। आपने देखा होगा कि हर थोड़े टाइम बाद यही पीटीआई की जानिब से गिला शिकवा भी किया जाता है और हमेशा कोई ना कोई रीज़न आ जाती है सामने। तो उनका ये कहना था कि हमें पैकेज नहीं दिया गया बलूचिस्तान को, हमें एक छोटा सा पैकेट दिया गया है बजट के नाम पर। और भी मजीद गिले शिकवे भी उन्होंने किए हैं। 6 निकात कौन से थे उस पर भी प्रोग्राम में हम डिस्कशन करेंगे। इसके साथ साथ आज सिंध हुकूमत की जानिब से बजट पेश कर दिया गया है, और अगर हम उसका कंपैरिजन करें विफाक और सिंध के साथ, तो उसमें विफाक और पंजाब के साथ अगर हम उसका कंपैरिजन करें तो सिंध ने जो है, सिंध हुकूमत ने ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफे का जो है वो फैसला भी किया और उसका ऐलान भी किया गया है। इसके साथ साथ हम और भी विफाक और पंजाब के बजट को सिंध के बजट के साथ कंपेयर भी करेंगे। और जो तीसरी डेवलपमेंट है वो हमने देखना है कि शहबाज शरीफ साहब की 29 जून को जो जमानत थी वो तो ख़त्म हो जाएगी। तो अब हमने देखना है कि आगे क्या अदालत उन्हें किसी किस्म का कोई भी रिलीफ देगी, और क्या फिर से वो नाब की तरफ से जो है जब भी उनको तलबी होगी तो वो पेश नहीं होंगे, क्या किसी किस्म कोई भी रिलीफ मिलेगा। और जो लास्ट हम डिस्कशन करेंगे आज के प्रोग्राम में, आपने देखा होगा कि लद्दाख में इस वक्त काफ़ी हलचल मची है। चीन और भारत की जानिब से काफ़ी ज़्यादा इस वक्त वहाँ पर जंग का माहौल जारी है, जिस पर ख़बर सामने आ रही थी कि 20 भारतीय फ़ौजी हलाक किए हैं चीन की फ़ौज ने, जिस पर जो अपोजिशन है, इंडियन अपोजिशन, उनका ये कहना था कि मोदी इस पर खुलकर सामने आए, इस पर बात करें और हमें तफसीलात जारी करें कि वाकई में ऐसा हुआ, और जिन फ़ौजियों को हलाक किया गया उन तमाम की तफसीलात भी फराहम की जाएं। जिस पर मोदी ने बाकायदा तौर पर अपना पहला बयान जारी किया है, टीवी पर उन्होंने तकरीर किया और उन्होंने ये कहा है कि इंडिया आम चाहता है, लेकिन अगर उसको इश्तियाल दिलाया गया तो हम इस पर एक्शन लेंगे और जवाब देने की सलाहियत भी रखते हैं। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि हमारे जवानों की कुर्बानी रायगा नहीं जाएगी, जिस पर हमारे वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का बयान भी सामने आया। उन्होंने ये कहा है कि भारत के इंतशार फैलाने के एजेंडे से खित्ते का अमन भी तबाह हो सकता है, जबकि इसी पर जो इंडिया का रद्द-ए-अमल था वो भी सामने आया। इंडियन रद्द-ए-अमल ये सामने आया कि जो बीजिंग में वज़ारत ख़ारजा का जो बयान सामने आया उसके मुताबिक अगर हम बात करें तो चीन ने इस वक्त इंडिया को थ्रेट किया और उन्होंने ये कहा है कि भारत ने संगीन सरहदी खिलाफ वर्जियाँ की हैं, अपने फ़ौजियों को काबू में रखा जाए। जबकि इसके बाद जो चेयरमैन है हमारे सीपैक अथॉरिटी कासिम सलीम बाजवा साहब, उनका भी बयान सामने आया। वो कह रहे हैं तमाम जो आजकल एजेंडा चल रहा है इंडिया का, वो ये चाहता है कि
इस वक्त जो सी पैक पर काम है वो रुक जाए, उसकी रफ्तार में जो है वो कमी आए। लेकिन उन्होंने इस उम्मीद का भी इजहार किया कि जो दूसरा मरहला था सी पैक के हवाले से, उसमें हमने काम जो उसका आगाज़ करना था काम का, उसके लिए तमाम तैयारी हमने मुकम्मल कर ली। उन्होंने कहा है कि हम आगे आने वाले दिनों में जो हमारा सी पैक का मंसूबा है उस पर काम की रफ्तार को भी तेज किया जाएगा। एहतशाम साहब, आपके जानिब आऊंगी। आपने देखा कि आज बीएनपी की हुकूमत ने अलहदगी का ऐलान कर दिया है। सबसे पहले तो ये कंफर्म कीजिएगा, इससे पहले भी 2-3 बार नाराजगी का इजहार किया है बीएनपी की जानिब से, इस तरह के बयानात भी सामने आते रहे हैं, लेकिन फिर कभी जहांगीर तरीन साहब जाते थे, कभी नईमुल हक साहब भी जाते थे, उनको मना लेते थे वजीर आजम बार बार किसी ना किसी तरीके से। लेकिन अब की बार आपको क्या लग रहा है, अब जिस तरह से क्लियर कट उन्होंने बयान दे दिया है कि हम हुकूमत से अलहदगी का ऐलान करते हैं, तो आपको लग रहा है कि अब इट्स एंड? देखिए, इस तरह का बयान तो आज शिबली फराज साहब ने भी दिया है, जो इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर है, कि कोई ऐसी बात नहीं है, अख्तर मैंगल साहब को हम राजी कर लेंगे अगर वो नाराज हैं, और ये कि वो हमारे इत्तेहादी हमारे साथी हैं। लेकिन आज जिस तरह नेशनल असम्बली में उन्होंने ऐलान किया वो बड़ा वाज़ेह तौर पे है कि शायद रास्ते अलहदा हो चुके हैं। देखिए, हमारी यहाँ दो बातें समझने की बड़ी ज़रूरत है। पहली तो बात यह कि बजट पेश हो गया है, अब अगला मरहला पास होने का। हमेशा का ये कहा जाता है कि 2 साल किसी हुकूमत के जब गुजर जाते हैं और बजट का मरहला गुजर जाता है तो फिर तब्दीली के मसाइल शुरू हो जाते हैं। फिर यह है कि खास तौर पे अगर गवर्नेंस बेहतर ना ही हो और हुकूमत डिलीवर ना कर पाई हो, और जैसा कि हमने देखा कि पीटीआई की गवर्नमेंट इस हवाले से हमने देखा है कि माजद खान लहजा है, मुश्किलात का पलंदा उनको डेफिनेटली मिला, डेफिनेटली बैगेज बहुत बड़ा है। जिस हालत में इकोनॉमी मिली, पॉलिटिकल क्राइसिस मिला, वो एक अलहदा चीज़ है, लेकिन गवर्नमेंट की जो एक शनाख्त होती है कि वो डिलीवर कर पाते हैं, उस हवाले से कारकर्दगी बेहतर नहीं सामने आई। अब हुआ ये है कि बेहतरीन मौका अपोजिशन को मिलेगा इस हवाले से। अब देख लें, पहली तो बात यह है कि ये दूसरी मरतबा ये काम होने जा रहा है कि हुकूमत के इत्तेहादी हुकूमत से नाराज दिखाई देते हैं। आपको याद है चंद माह पहले भी ये बड़ी भरपूर मूव बनी थी, MQM ने अलहदा होने की धमकी दी थी। PMLQ जो सपोर्टर है सेंटर में भी और पंजाब में भी PTI की, वो भी नाराज थे। अब देखें जिस तरीके से उनको राजी कर लिया गया है, और PTI दोबारा से, तो आपने देखा चंद माह पहले की, करीब महीना 1.5 महीना पहले की बात है कि जब हमने देखा कि PMLQ दोबारा नाराज हुई थी। पहला मरला जो था वो और था, जिसमें MQM भी थे, अख्तर मैंगल की पार्टी भी थी और PMLQ भी थे, लेकिन इतने ओपनली सामने नहीं आए थे। अब सूरत हाल ये बन रही है कि आज ख्वाजा आसिफ साहब ने जो एक स्टेटमेंट दिया है कि जी PTI के लोग जो हमारे साथ अपने साथ हैं, हम इस वक्त हमारे साथ ताल्लुक में हैं और हमारे साथ राब्ते में हैं। और फिर जहांगीर तरीन साहब का एक बयान आता है लंदन से कि एक बावसूख ज़राए के जरिए से कि वो बड़े सख्त नाराज है इस बात पे कि हुकूमत ने उनके खिलाफ भी एक्शन लिया है, ये चीनी इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट के बाद। अब सूरत हाल यह है कि आप देख लें कि जिस अंदाज से हम देखते हैं कि टोटल सपोर्ट हुकूमत को चाहिए होती है, 184 मेंबर थे, उसमें से 4 अगर चले जाते हैं तो 180 रह जाती है MNS, और 172 जो है ना वो चाहिए हुकूमत चलाने के लिए। फिर आप देखें अगर PMLQ साथ छोड़ती है किसी ना किसी माने से, PMLQ साथ छोड़ती है MQM, तो ये दोनों पार्टियां तो किसी तरीके से हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। अब सूरत ये हाल है कि ख्वाजा आसिफ साहब बड़े अहम आदमी हैं, उनका बयान हम इसको ये नहीं लिख सकते प्लेइंग टू द गैलरीज के जी ऐसे बयान दे दिया है। इससे पहले आपको याद है चंद माह पहले खूब बनी थी, चंद माह पहले नहीं, थोड़े अरसे की बात है, अब जब ये चौधरी नाराज होकर बैठ गए थे तो ख्वाजा साद रफीक जाके उनको मिले थे। फिर उसके बाद आपने देखा कि एक किस्म का हमजा शरीफ के साथ भी, हमजा शहबाज के साथ भी उनका राब्ता हुआ था। उस वक्त की गवर्नमेंट अनर्व हुई थी कि ये क्या होने जा रहा है। कुछ लोग कहते हैं यही वजह थी कि चौधरियों के खिलाफ एक केस निकल आया था पुराना 15 साल लगा। अब सूरत हाल ये है कि भरपूर ओपोजिशन, कंबाइंड ओपोजिशन जो लगता है कि वो सामने आएगी। और फिर आपने देखा कि बिलावल भुट्टो जरदारी का स्पोक्समैन जो है मुस्तफ़ा नवाज खोकर, उन्होंने भी आज एक स्टेटमेंट दे दिया है कि जी जिनकी अनडिक्लेयर्ड जायदादें बाहर हैं, खास तौर पे प्राइम मिनिस्टर साहब और बाकी जो हुकूमत में लोग बैठे हैं, उनके खिलाफ भी एक GIT बननी चाहिए, जैसे नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब के ऊपर बनी थी। तो बात यह है कि इस वक्त बड़ा भरपूर एक सियासी तौर पे अटैक किया जाएगा PTI की गवर्नमेंट की तरफ। एक तरफ पार्लियामेंट में उनके लिए मुश्किलात पैदा की जाएंगी। आप देख लें, मुझे नहीं नजर आता कि अख्तर मैंगल साहब इतनी आसानी के साथ राजी हो जाएंगे। पार्लियामेंट में ऐलान होने का मतलब है कि पार्टिंग ऑफ द बेस हो गया। अब PMLQ कैसे आगे जाएगी, MQM के साथ मामला किधर जाएंगे, तो ये सवालिया निशान है। मुझे लगता है कि PMLN जो है वो मुतहरक हो चुकी है
जिस तरीके से मुतरक हुए हैं वो डेफिनेटली हुकूमत के खिलाफ कोई ना कोई माजराई पैदा करेंगे, हुकूमत को अननव करेंगे, हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा करेंगे जो पहले बहुत ज्यादा है। तो मेरा ख्याल है अगर फौरी तौर पे हुकूमत नहीं जाती तो कम से कम यह है कि उनको जौल देने की कोशिश करेंगे। हुकूमत के लिए ये लम्हा फिक्रिया, आप देखते हैं हुकूमत किस तरह मनोवर करती है। जी ठीक मारिया। है एहतशाम साहब, आपने जिससे बात की कि हुकूमत बनाने के लिए सादा अक्सरियत जो है वो 172 वोट चाहिए होते हैं उसके लिए, लेकिन अभी बीएनपी के निकलने के बाद चूंकि उन्होंने ऐलान कर दिया जिस तरीके से कि अब हम हुकूमत के साथ इत्तेहादी नहीं रहे, तो अब जो तादाद है वो जो पीटीआई के पास है वो 180 है, और दूसरी जानिब जो अगर हम बात करें अपोजिशन के पास तो उनके पास 158 इस वक्त जो है वो सीट्स बच रही हैं। तो आपको क्या लग रहा है कि किसी तरीके से ये अब क्या आगे गेम चलेंगे और क्या ये जो गवर्नमेंट है ये सस्टेन कर पाएगी? मारिया देखिए, सियासत के सीने में कहते हैं दिल नहीं होता, ये बड़ा बेरहम प्रोफेशन है। और लेट वेटरन पॉलिटिशियन नवाबजादा नसरुल्लाह खान कहा करते थे कि तबई मौत तो बंदा एक ही दफा मरता है, लेकिन सियासत में आदमी को रोज मरना पड़ता है, यानी इस तरह के जौल बर्दाश्त करने पड़ते हैं। तो मेरा ख्याल है ये इसलिए इस वक्त तो हुकूमत के लिए डेफिनेटली मुश्किलात पैदा करने की कोशिश की जाएगी। अब देखना यही है कि हुकूमत के साथ जो अदारे खड़े हैं वो किस हद तक खड़े हैं। बज़ाहिर तो लगता है कि वो साथ खड़े हैं, वैसे भी हम देखते हैं कि कोई हालात ऐसे नहीं है कि हुकूमत को तब्दील किया जा सके। कोई जिस तरह पिछले दिनों वाज़ेह थी कि जी नेशनल गवर्नमेंट बनाई जाए, इस हुकूमत को हटाया जाए, नैली हो चुकी है, कोई काम नहीं हो चुका। तो बात यह है कि अल्टरनेट अरेंजमेंट तो कोई भी नहीं है। इंतखाब का ये मुतहम्मिल नहीं हो सकता मुल्क। आपको पता है कि 300-350 रुपया खर्च होता है, फिर कोई इतनी लंबी एक्सरसाइज होती है, फिर किसी को क्या पता है कि कल नताइज क्या होंगे। इजराइल में एक साल में 3 इलेक्शन हुए और 3 इलेक्शन के बाद भी आप देख लें कि मामला अब 2 पार्टियां मिलकर बैठी हैं। उन्होंने कहा जी 2.5 साल के लिए नेतन्याहू साहब बैठेंगे और 2.5 साल के लिए ओपोजिशन लीडर जो है ना वो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे। तो हमारे कॉन्टेक्स्ट में तो ये सहूलत शायद नहीं है, लेकिन बज़ाहिर ये लगता है कि हुकूमत की मुश्किलात में इजाफा हो सकता है। लेकिन अब देखना है, कुछ लोग कहते हैं कि जी अदारे वो भरपूर सपोर्ट कर रहे हैं, अदारों की बात पीटीआई की गवर्नमेंट मान रही है, और जो आप देख लें जो को कमांडर कॉन्फ्रेंस होती है वहां से भरपूर एक मैसेज हुकूमत के हक में आता है। तो जिस तरीके से आप देख लें नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग होती है, फिर एनसीसी की मीटिंग होती है, पॉलिटिकल जो कोऑर्डिनेशन कमेटी जो है सूबों के दरमियान और मरकज के दरमियान, वहाँ पे जो नुमाइंदे इंस्टीट्यूशन के होते हैं वहां से तो बड़ी भरपूर सपोर्ट पीटीआई को मिल रही है। अब देखना यही है कि क्या पीटीआई कोई बड़ी गलती करेगी, क्या पीटीआई के साथ और लोगों को तोड़ने की कोशिश की जाएगी। अगर पीटीआई उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं करती, अब देखना ये कि 4 मेंबर के जो लोग हैं बीएनएम की पार्टी अख्तर मैंगल की चली गई है, जिस तरीके से वो कहते हैं कि जी हमें तो कुछ भी नहीं मिला, हमारे मुतालबात नहीं माने गए, हमारे सूबे की परवाह नहीं की गई है, क्या नौकरियों का मसला हो, डैम बनाने की बात हो, कुछ भी नहीं हुआ। अब देखना ये कि अगर ये मरहले में हुकूमत उनको कैसे राजी करती है, चले वो तो चलेंगे। अब पीएमएल क्यू को और एमक्यूएम को अपने साथ रखने के लिए हुकूमत क्या हिकमत अपनी इख्तियार करती है, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। ठीक है एहतशाम साहब, मैं इसी पर इस वक्त में ज्वाइन किया है मार्शल रिटायर्ड शहजाद चौधरी साहब ने, उनसे पूछ लेती हूँ। शहजाद साहब, आप बताइएगा कि किस तरह से अब पीटीआई आगे अपना लाइहा अमल अपनाएगी, क्योंकि 4 सीट्स तो उनके पास तो चली गई हैं। कहा यह जाता है कि ये वो 4 सीट्स हैं जो कि इनको मिली हैं पीटीआई को, और इसकी वजह से जो है सादा अक्सरियत में आई है पीटीआई और ये सस्टेन कर सकी है। तो आपको क्या लग रहा है आने वाले जो दिन है उसमें किस तरह से पीटीआई जो है अपनी पॉलिसी बनाएगी और अपनी गवर्नमेंट को बचा सकेगी? अच्छा, एक तो मेरा ख्याल है कि सिर्फ इन 4 सीटों की बुनियाद पे अक्सरियत नहीं है, या इसके साथ एक आध और को भी, अगर इनको गिराना मकसूद हो तो किसी एक आध और को भी अलहदा होना पड़ेगा। दूसरा, हम एज्यूम कर रहे हैं कि शायद मेंगल साहब वापस नहीं आएंगे। पहले भी 3-4 मरतबा ये नाराज हो चुके और हर मौके पे वापस आए हैं। तीसरा ये कि जहांगीर तरीन साहब के होते हुए गालिबन इस तरह की चीजें कम हुआ करती थी। अब पीटीआई को किसी न किसी ऐसे आदमी को ढूंढना पड़ेगा जो कि अपने एलाइज को साथ लेके चलता है और उनके जो मामलात होते हैं उनको लुक आफ्टर करता रहे। एक एश्योरेंस होती है इस किस्म के किसी आदमी की पार्टी के अंदर मौजूदगी की जरूरत होती है कि वो इनके जो चीजें होती हैं उनको लुक आफ्टर करे। तो मेरा ख्याल है कि मेंगल साहब ने आज अनाउंस तो किया है, लेकिन इट्स टू अर्ली टू से कि आया अगले चंद दिनों में मामलात चलेंगे। और ये भी याद रखें, हमारे ही मुल्क के अंदर जमाली साहब की जो हुकूमत थी या जो वजारत उज़्मा थी वो एक वोट की बुनियाद पे चलती रही थी। तो इस किस्म की यहाँ पे मेजॉरिटी ने भी काम किया है। तो जब आप इस तरह देखते हैं तो पाकिस्तान के अंदर कुछ भी मुमकिन है। ये भी मुमकिन है कि आप 4 सीटें निकाल के भी
किसी ना किसी तरीके से कोई मेजॉरिटी घड़ ले और उसके बाद वो मेजॉरिटी आपकी कायम भी रहे. चलती तो इट्स टू अर्ली टू मेक अ जजमेंट कि पीटीआई अलबत्ता बातचीत जरूर करेगी. मेरा भी अपना भी ख्याल है कि मेंगल साहब भी वापस आएंगे जिस तरीके से पहले आते रहे. ठीक है. अच्छा एहतशाम साहब, आप ये बताइएगा कि आज जो अख्तर मेंगल साहब हैं उन्होंने एक बात की है, वो ये कह रहे हैं कि हमारे यहाँ पर कोई सुनने वाला नहीं है, और ये बात उन्होंने बड़े अफसोस से की है. तो हमने देखा कि अक्सर इस तरह के एमएनएज एमपीएस सामने आते हैं जो कहते हैं कि पार्टी में हमारी कोई सुनने वाला नहीं है. तो इसकी क्या वजह हो सकती है? इमरान खान साहब तो कहते हैं हम सबको इकट्ठा लेकर चल रहे होते हैं. अरे यार, माशा चौधरी साहब की बात में वजन तो डेफिनेटली है इस बात में कि इतनी आसानी के साथ तो वो नहीं जाएंगे. उनको राजी भी किया जा सकता है. पहले भी जिस तरीके से छोड़ के गए थे, या छोड़ा नहीं था, ओपनली ऐलान नहीं किया था. ऐलान ओपन आज पहली दफा उन्होंने अलहदगी का ऐलान किया. पहले ऐलान कभी भी नहीं किया था. तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते रहे, खदशात का इज़हार करते रहे, और यहाँ तक उन्होंने कहा था कि फिर हम इकट्ठे साथ नहीं चल पाएंगे, हमारे मुतालबात ना मानेंगे. तो आज तो कैटेगोरिकल टर्म्स में उन्होंने अपने आप को कहा कि मैं अलहदा हो गया हूँ. चलें, अभी भी सियासत में कोई चीज़ भी कहते हैं हतमी नहीं होती है. हो सकता है कि हुकूमत उनको रीच आउट करे और उनके मुतालबात मानने की कोशिश करे, लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि जितने अरसे से हुकूमत उनके मुतालबात नहीं मान पाई, या डेफिनेटली उसमें कोई ना कोई ऐसी वजह होगी कि हुकूमत को उनके मुतालबात मानना, जैसे वो कहते हैं छोटे छोटे डैम बनाए जाएं बलूचिस्तान में, वो इतना आसान काम भी नहीं था. फंडिंग की बेताशा कमी होती है. दूसरा सवाल ये है कि जी इस स्टेज पे अब जबकि बजट पेश कर दिया गया, पास होने का मरहला आ गया, मेरे लिए चौधरी साहब ये थोड़ा इंट्रिगिंग लगता है कि पाकिस्तान में हमेशा बजट के पास होने के बाद 2 बरस गुजर जाएं तो इंट्रिग शुरू हो जाती है. अपोजिशन जो है ना, वो अदारों के सरबराहों को भी मिलना शुरू होती है. माजी में तो आपने देखा किस तरीके से शहबाज शरीफ साहब और चौधरी निसार साहब जाके जनरल कियानी को मिलते थे, या और दूसरे जराए से वो अपनी पूरी कोशिश किया करते थे कि गवर्नमेंट को किसी तरीके से डिसलॉज किया जाए. गवर्नमेंट डिसलॉज होती है नहीं होती, लेकिन अननव जरूर होती है. जैसे कि एक मरहले में एक दफ़ा हो चुके हैं, अब दूसरा मरहला आया है. अब एक तरफ प्राइम मिनिस्टर साहब जाके कराची बैठे हैं. आज आपने देखा DDA के और बाकी अपने लाइज के लोगों से मिल रहे हैं. लाड़काना जाने के भी प्रोग्राम है. दूसरी तरफ जहांगीर तरीन साहब जिस तरह इशारा किया, एयर मार्शल चौधरी साहब ने, बड़े अहम आदमी थे. चलें, उनकी जगह कहा जाता है कि अलीम खान साहब जो सीनियर वजीर हैं पंजाब गवर्नमेंट में, वो भी ATM है. वो भी चौधरियों को राम करने में कहा जाता है उनका बड़ा हाथ है, और वो भी मनूवर करेंगे पंजाब के हद तक मामला को संभाला देने में PTI की. लेकिन अहम सवाल ये कि इस वक्त जबकि सारी पॉलिटिकल पार्टी, ओपोजिशन पार्टीज, खास तौर पे पीपल्स पार्टी PMLN सख्त नाराज हैं, उनकी कोई बात मानी नहीं गई, या जिस तरीके से कोशिश हो रही थी कि नैब केसेस में कोई नरमी आ जाएगी, वो नहीं हुई. शहबाज शरीफ साहब वापस आए लंदन से, कहा जा रहा था कि वो गिरफ्तार नहीं होंगे. चलें, 29 तारीख तक दोबारा उनको जमानत मिल गई है. अब ये भी एक इशू है. कहने वाले लोग कहते हैं कि भी वो भी एक मुस्तकिल घोड़ों में से घोड़े हैं पाकिस्तानी की सियासत में. उनको भी इतनी आसानी के साथ राइट ऑफ कर देना भी ठीक नहीं है. और आज भी आप देख लें, दोनों भाइयों का, नवाज शरीफ साहब का और उनका बयानिया डिफरेंट है. उनका आज तक कोई लफ्ज निकाल के कोई नहीं दे सकता कि अदारों के खिलाफ उन्होंने बयान दिया हो. और यही एक चीज अच्छी है जो कहा जाता है कि उनकी सर्वाइवल के लिए हो सकती है, या उनको किसी मरहले पे कहा जाता है कि उन पे काउंट डाउन किया जा सकता है किसी की तरफ से, तो वह एक बात हो सकती है. अब सवाल ये कि प्राइम मिनिस्टर साहब बहुत बुरे तरीके से फंसे हुए हैं. कोरोना वायरस एक मुसीबत है, पैसे है नहीं है, रिसोर्सेज की इंतहाई बेनता कमी है. IMF का बड़ा शदीद दबाव है कि चीज़ें ठीक की जाएं. इंटरनली आप देख लें, पार्लियामेंट और पार्लियामेंट के अंदर हुकूमत की ओपोजिशन बढ़ रही है. हुकूमत के अंदर जिस तरीके से कहा जाता है इख्तलाफात हैं, आपने देखा कल जिस तरीके से मीटिंग हुई है, प्राइम मिनिस्टर ने मीटिंग चेयर की है एनर्जी के इशू के ऊपर. वहाँ पे सारे नदीम बाबर साहब जो एनर्जी के स्पेशल असिस्टेंट है, उनके ऊपर सख्त तनकीद की गई, बाबर अवान साहब की तरफ से, बाकी लोगों की तरफ से. गौर अपना उमर अयूब के खिलाफ भी बातें हुई हैं. तो ये अंदर भी मामला चल रहे हैं. 20 अनइलेक्टेड लोग बैठे हुए कैबिनेट में, उनके और जो बाकी लोग हैं उनके खिलाफात हैं. सरवर खान साहब शहरी वाजिर के वजीर ओपनली कह चुके हैं कि जी मैं क्योंकि सियासी आदमी हूँ, मेरे असासे डिक्लेयर करने के हवाले से तो बड़ा दबाव होता है. ये अनइलेक्टेड लोग हैं, ये अपने असासे क्यों नहीं डिक्लेयर करते? वो एक प्राइम मिनिस्टर पे दबाव आया. उन्होंने कहा जी ये लोग भी, चाहे नदीम बाबर साहब हैं, चाहे रजाक दाऊद साहब हैं, चाहे कोई भी है, वो अपना असासे डिक्लेयर करे. तो मेरा ख्याल है ओपोजिशन को बड़ा भरपूर मौका इस वक्त मिल रहा है मनूवर करने का. मैं अगर चौधरी साहब आपसे सवाल करूं, इन हालात में आपके ख्याल में अदारे किस अंदाज से सोचते हैं? ठीक है, कोई डायरेक्टली राब्ता तो नहीं किसी के साथ होता, लेकिन एक सोच होती है तजर्बे की बुनियाद पे. आपको क्या लगता है चौधरी साहब के अब 2 साल होने के बाद PTI की गवर्नमेंट ने कितना ग्राउंड लूज किया है
کوئی آئندہ کا کوئی سینیریو آپ چینج ہوتا ہوا نظر آتا ہے آپ کو؟ ارلی الیکشن بھی ہو سکتے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ جی اب نیکسٹ موو کیا ہو سکتی ہے؟ جی شام صاحب دیکھیے، ایک تو آپ نے ذکر کیا کہ بجٹ کے قریب جا کے اس قسم کی چیزیں سر اٹھاتی ہیں، اور کولیشن گورنمنٹ کے اندر تو عام طور پہ ہی ہوتا ہے۔ کولیشن بنتی کن چیزوں سے ہے؟ ویسٹڈ انٹرسٹ، اسپیشل انٹرسٹ، ٹرائبل انٹرسٹ، پرسنل انٹرسٹ، کچھ نہ کچھ تو لے دے ہو کے کولیشن بنتی ہے۔ آپ بلوچستان میں یہ کریں گے، یوں کریں گے۔ آج مثال کے طور پہ دو چیزوں کا ذکر، جس طرح ابھی ایک آپ نے کیا، ایک جو میں نے سنا اس کے اندر انہوں نے کہا کہ ہمیں پاکستان کے شہری سمجھا جائے۔ اگر وہ پاکستان کے شہری نہیں ہیں تو نیشنل اسمبلی میں بیٹھے کیا کر رہے ہیں؟ تو پہلی چیز تو ان کی وہاں پہ موجودگی ہی اس چیز کا ڈینائل ہے کہ کوئی سٹیزن شپ کے اندر کوئی تھوڑا بہت یا کسی قسم کی کوئی بات بنتی ہے۔ ان کا مطلب شاید ذرا زیادہ گہرا ہو سکتا ہے، گہرا یہ کہ بھئی ہمیں وہ وسائل نہیں مل رہے جو ملنے چاہیے۔ جام کمال صاحب کی بھی کیا یہی شکایت ہے؟ اب جام کمال صاحب کو وسائل کی ضرورت ہے یا کہ اختر بینگل صاحب کو وسائل کی ضرورت ہے؟ تو میرے خیال میں تو بلوچستان کو اس وقت جام کمال صاحب لیڈ کر رہے ہیں، ان کی طرف سے یہ ہونی چاہیے تھی۔ چھوٹے ڈیموں کی بات ہے، بلوچستان کے اندر جتنے چھوٹے ڈیم پچھلے 2-3 سال میں بنے ہیں، اتنے میرے خیال میں پورے ہمارے 70 سال کی تاریخ میں نہیں بنے، اور بنتے جا رہے ہیں، اس لیے یہ بھی غلط بات ہے۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں ان چیزوں کے اوپر جو آپ نے ذکر کیا۔ دیکھیے، بات یہ ہے کہ پاکستان کی سیاست بے شک ایک بہت ہی ٹینٹیٹو اور ٹینوس سیاست ہے، یعنی نازک دور سے ہر وقت گزرتی رہتی ہے، خاص طور پہ آج کے، اور کوئی اتنی بڑی کلاسک آپ کو اگزامپل بھی نظر نہیں آتی کہ اتنا کمال کا کام کیا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے، کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اس وقت بالکل ایبسولوٹلی مصمم اپنا کنٹرول لے کے بیٹھی ہے، یہ بات نہیں ہے۔ لیکن ذرا تھوڑا سا اندر اور باہر کے حالات کو دیکھ لیجئے۔ جو چین اور بھارت کے درمیان میں ہو رہا ہے، جو بھارت وہاں پہ بیٹھا ہوا لداخ میں، جو کہ بالکل اس کا ویسٹرن ایج ہے، جو کہ کراکورم سے 8-10 میل دور ہے، وہاں پہ فوج کو اپنا فوکس رکھنا چاہیے یا فوج کو فوکس اندر کی سیاست پہ رکھنا چاہیے؟ دوسری بات، پاکستان کے اندر کووڈ، پاکستان کے اندر اکنامک چیلنجز، ایسے وقت میں جب کہ آپ ایک اندرونی کشمکش اور جنگ کے اندر ہے، سیاسی کشمکش کے اندر ہے، کوئی بھی بندہ لا کے بٹھا دیں، ان معاملات میں آگے نہیں چل سکتا۔ یہ کم از کم اگر مار بھی کھا رہے ہیں، لیکن ان کو کم از کم اب تک 2.5 سال میں یہ پتہ لگ گیا ہے کہ آج کے چیلنجز کیا ہیں، اور آج کے چیلنجز کے لیے ان کے پاس کیا ریسورسز ہیں اور کیسے لے کے آگے چلنا ہے۔ نیا بندہ آئے گا، نئی سوچ، کم از کم سال اس کو دے دیں، سال اس کا ضائع ہوگا۔ باقی شہباز شریف صاحب کے لیے آگے الیکشن کا وقت آئے گا تو ان کے پاس رستے سارے اویلیبل ہیں، لیکن اس کے لیے پہلے پی ایم ایل این کو آپس میں اندر خانے پہلے ریزالو کرنا ہے کہ کیا شہباز شریف صاحب ان کے کینڈیڈیٹ ہوں گے یا کوئی اور کینڈیڈیٹ ہوگا جب اگلا الیکشن آئے گا۔ تو اتنی ساری چیزیں کھلی پڑی ہیں کہ ایسی چیزوں کے اندر اگر کوئی قوت بیٹھ کے یہ فیصلہ کرتی ہے کہ اچھا ہمیں گورنمنٹ کی تبدیلی چاہیے، مثال کے طور پہ میں اگر آپ کی بات آپ کا اشارہ مان بھی لوں، تو وہ کیا قوت آج تیار ہوگی کہ ان حالات، بیرونی اور اندرونی حالات کے اندر ایک چینج آف ہارسز ہونا چاہیے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، میری نظر میں امپاسبل ہے۔ ہمیں جتنا زور لگانا ہے، ہمیں یہ لگانا ہے کہ ہماری یہی گورنمنٹ یہ ان چیلنجز سے نبرد آزما ہو۔ ٹھیک ہے، ہماری یہی کوشش ہونی چاہیے کہ یہ جو گورنمنٹ ابھی ایگزسٹ کر رہی ہے تمام ایشوز کو ریزالو بھی کرے، اس کو سلوشن میں نکالے۔ یہاں پہ بریک کا وقت ہے، بریک کے بعد بات کو کنٹینیو کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، اختر مینگل صاحب نے آج بجٹ کے حوالے سے بھی کافی اپنے کنسرنز شو کیے ہیں۔ میں ریحان سے بولوں گی، ذرا وہ اختر مینگل صاحب کا وہ شارٹ پلے کیجئے گا جس میں وہ اپنے کنسرنز شو کر رہے ہیں ریلیٹڈ ٹو بجٹ۔ ہر سال کی طرح آج بھی بجٹ پر جو بحث ہو رہی ہے، 2 نقطے اور 2 الفاظ شاید ہی کبھی بجٹ کی سپیچیں ہوں جس میں وہ دہرائے نہ گئے ہوں: عوام دوست بجٹ، عوام دشمن بجٹ۔ کون سا بجٹ جو آج تک آیا ہے اس میں کتنے فیصد عوام دوستی کی جھلک جو ہے ہمیں دکھائی دی ہو؟ ممبران دوست ہو سکتا ہے، وزراء دوست ہو سکتا ہے، لیکن عوام دوست آج تک اس ملک میں بجٹ نہ آیا ہے اور نہ ہی کبھی آنے کے امکانات ہیں۔ احتشام صاحب، کنسرنز تو ان کے بالکل درست ہیں، یہ صرف پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کو نہیں کہہ رہے، پچھلے 5 سال سے یا پیچھے جتنی بھی دہائیاں لگا لیں، جب بھی بجٹ آتے رہے ہیں وہ عوام دوست نہیں رہے ہیں۔ دیکھیں، اس بجٹ کے بارے میں تو ایک نئی بات جو پہلی دفعہ سننے میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ بہت عرصے کے بعد ڈائریکٹ ٹیکسز نہیں ہیں، یہ ٹیکس فری بجٹ ہے، لیکن ساتھ ہی اس کو یہ کہا گیا کہ جی یہ بزنس فرینڈلی بجٹ نہیں ہے، یہ تاجر برادری کی طرف سے یہ آیا تھا۔ گورنمنٹ تو یہ کہہ رہی، اپوزیشن کے لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وسائل نہیں دیے گئے، تنخواہیں نہیں بڑھائے گی،
सरकारी लोगों की। और फिर यह है कि कोरोना के हवाले से अगरचे 3 ट्रिलियन का नुकसान इकॉनमी को हुआ है, लेकिन फिर भी 2 सालों में हुकूमत ने इकॉनमी को बेहतर करने के लिए, रेवेन्यू बढ़ाने के लिए, एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए, रेमिटेंस बढ़ाने के लिए कुछ नहीं किया। रिजल्टेंटली चीज़ें खराब हुई हैं, लिहाजा तनकीद जो है ना वाज़ेह तौर पे बनती है। देखिए, अख्तर मैंगल साहब जिस तरफ इशारा कर रहे हैं वो पहले आदमी नहीं है। बजट में हमने देखा अपोजिशन में सारे लोग यही तकरीरें करते हैं। एक ये कंसर्न होता है, या दूसरा बड़ा कंसर्न मैंने देखा है MNAs का सेंटर में और MPs का सूबाई जो असम्बलियाँ होती हैं वहाँ पे उनका फोकस होता है कि जी हमें डेवलपमेंट बजट क्यों नहीं दिया जाता, या दिया जाता तो कम दिया जाता है। एक अरसे से हमने देख रहे हैं, एक साल में तो इन्होंने बिल्कुल PTI की गवर्नमेंट ने बजट नहीं दिया। अब थोड़ा थोड़ा बजट जो है ना वो MNAs को देना शुरू किया है। वो भी कहा जाता है कि ये एक डायरेक्ट रिश्वत होती है। आधे से ज्यादा बजट जो है ना वो कहते हैं कि वो उनकी जेबों में चला जाता है माजरत के साथ। मुझे इस वक्त याद आ रहा है MNA जमशेद दस्ती साहब थे, उनका टीवी का एक इंटरव्यू चला था, उन्होंने कहा था मैंने अपना डेवलपमेंट बजट लेने के लिए मुझे रिश्वत देनी पड़ी थी और मैंने रिश्वत दी थी। तो फिर उनसे पूछा गया कि जी इसका मतलब है अगर आपने रिश्वत दी थी तो फिर आप इसको मिसयूज भी करेंगे? इसका जवाब गोलमोल कर दिया था। ये रिकॉर्ड उन्होंने बात की थी। एक तो ये लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं कि जी गवर्नमेंट है तो हमें वसाइल दे, हमें फंड्स दे, तरक्याती बजट के हवाले से, तरक्याती मनसूबे शुरू करने के हवाले से। लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि इतना आसान काम नहीं है। अख्तर मैंगल साहब जिस तरीके से अपना हिस्सा बलूचिस्तान की गवर्नमेंट में चाह रहे हैं, जिस तरीके से असल मसला जो है ना ये छोटी पार्टियों का अपने सूबे में होता है, वहाँ पे उनके इशूज हैं। कोलिशन गवर्नमेंट है, वहाँ पे आप देख लें, वहाँ पे GIUI भी बैठी है, अपोजिशन में बैठी है, PMLN के भी कुछ लोग हैं, फिर PTI की हुकूमत है, बाकी लोग भी हैं। तो ये उनको वहाँ पे कहा जाता है कि जी कुछ शेयर इस तरह नहीं मिला, वहाँ पे उनकी बातें नहीं मानेगी। खाली ये नहीं होता, फिर पोस्टिंग ट्रांसफर एक इश्यूज होता है, अपनी मर्जी के लोगों को लगाने की बात होती है। मुझे लगता है वहाँ पे भी हुकूमत ने कोई खास उनकी बात नहीं सुनी। इसके अलावा जो बड़ी बात लग रही है कि जो वादे किए गए थे, अब यही है कि गवर्नमेंट का कुछ स्पोक्समैन इस पे जवाब दे तो पता चलेगा कभी कौन से वादे किए गए थे जो पूरे नहीं हुए, और जो वादे आपने जो किस तरह के किए थे जिस पे आज गिला शिकवा कर रहे हैं अख्तर महमूद साहब, ये बताने की बात है। लेकिन अपरेंटली मारिया ये लगता है कि इसकी टाइमिंग मुझे लगता है बहुत अहम है। आज जिस तरीके से पार्लियामेंट में बैठ के उन्होंने अलहदगी का ऐलान किया है, भले शायद वो वापस आ जाएं, ये एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज है हुकूमत के लिए कि जी ठीक है, ऑल इज नॉट वेल। तो इसके हवाले से फिर लगता है कि आगे ख्वाजा आसिफ साहब ने जो अपने तरह लगाई है इस पे ना कि PTI के लोग हमारे साथ राब्ते में हैं, जहांगीर तरीन साहब का जिक्र किया गया जी, वो भी बैठे हुए हैं, वो भी उनको बस सख्त नाराजगी है। वो भी चाहेंगे कि जो लोग जिन लोगों को उन्होंने इकट्ठा किया तो वो हुकूमत के खिलाफ इस्तेमाल उनको करें। वो कर पाते हैं नहीं कर पाते अलग सी बात है। पाकिस्तान में हमेशा इंडिविजुअली एक आदमी काम नहीं दिखाता, हमने देखा। इसमें बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो लोगों को लेके चलते हैं। सियासी तौर पे MNAs MPs को लेके आते हैं साथ, एक फैक्टर नहीं होता। MNAs MPs का अपना इंटरेस्ट डेफिनेटली होता है, सियासी तौर पे उनकी पार्टियों के साथ उनकी लॉयल्टी भी अपनी जगह होती है, लेकिन साथ साथ हॉब लॉबिंग भी करते हैं। अपनी जो दूसरी पार्टी होती है, अगर ओपोजिशन में है तो गवर्नमेंट के साथ बैठते हैं, गवर्नमेंट में बैठते हैं तो ओपोजिशन के साथ बैठ रहे होते हैं। तो अपनी पार्टी को, अपनी हुकूमत को मैसेज देते हैं कि जी आप हमारे साथ को अच्छा सलूक करें। हमने तो सियासत में यही देखा। लेकिन देखें, सबसे बड़ा मसला मेरा ख्याल है, आ जाता हूँ चौधरी साहब, मैं आपसे डायरेक्ट पूछता हूँ, आज जो बहुत बड़ा गवर्नेंस का इशू है, आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी वहाँ कराची में कहा कि दी 18 अमेंडमेंट हो गई, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी मिल गई, लेकिन असल मसला था कि ग्रॉस रूट लेवल पे बल्दियाती निज़ाम को ले जाया जाता। वो एक बहुत बड़ा काम मुशर्रफ साहब के ज़माने में हुआ था। माने कोई ना माने, जिस तरीके से इख्तियारात की निचली सतह तक मामला गया था, जो ही 2008 के बाद गवर्नमेंट आती है पीपल्स पार्टी की, इन्होंने PMLN PTI ने, पीपल्स पार्टी ने मिल के दोबारा से देखें आपने वही कमिश्नर का निज़ाम वापस ले गए हैं। कितना बड़ा इनका वेस्टर्न इंटरेस्ट इसमें है, और दूसरा क्या वजह है कि इनको घबराहट क्या है कि ये MNAs MPs से रिसोर्सेज निकल के चले जाएंगे काउंसलर के पास। इसलिए उस निज़ाम को कहा जाता है कि हमारे असल मसले नाली, बिजली, गैस के छोटे छोटे मसले हैं, वो निचली लेवल पे दूर होने हैं। ये पीपल्स पार्टी PML उस तरफ जाने नहीं देती। क्या कहेंगे चौधरी साहब आप इस पे? नहीं, देखिए, हर पॉलिटिकल पार्टी का मेरे ख्याल में इसने कहीं ना कहीं डिफरेंट एंगल है। फॉर एग्जांपल अगर पंजाब में देखते हैं, मैं लोकल गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, लोकल गवर्नमेंट आपको अगर पंजाब में जो थी लोकल गवर्नमेंट, और आज भी अगर इलेक्शन वहाँ करवाए जाएं तो हो सकता है कि PTI के लिए सरप्राइज बन जाए लोकल लेवल के ऊपर जो इलेक्शंस होंगे। अच्छा, ये एक ऐसी जिसे कहते हैं कि PTI के लिए एक उससे बड़ी मार होगी जो कि आज अपना अख्तर मैंगल साहब के जाने के बाद 4 सीटों के सेपरेट होने के बाद होगी।
تو میرا خیال ہے ایک اس سے کچھ تھوڑا ڈر اور خوف ہے. جس قسم کی پرفارمنس رہی ہے, گورننس کہہ لیجیے, ایڈمنسٹریشن کہہ لیجیے, اس طرح کی رہی ہے کہ پی ٹی آئی کا ریکارڈ کوئی بہت اچھا ظاہر ہے کہ نظر نہیں آتا ہمیں. اس کے اندر کمزوریاں ہیں, ناکامیاں ہیں, نااہلیاں ہیں, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. تو اس لیے پی ٹی آئی تو ہمیشہ اس سے دور ہی رہنا چاہے گی. اسی لیے آپ کو پنجاب میں لوکل گورنمنٹ کا جو الیکشنز ہیں وہ نہیں ہو پا رہے. شاید آپ کوشش کر رہے ہیں کہ کہیں پلان کریں گے. جو سندھ کا معاملہ ہے وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے. سندھ کا معاملہ ہے ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز کا, کہ یہ ریسورس پروونشل لیول پہ رہنی چاہیے. دیکھیے نا, مزے کی بات, جب انہوں نے زرداری صاحب نے کہا کہ میں دیکھیے اپنے اختیارات آج واپس پارلیمنٹ کو لوٹاتا ہوں, 18ویں ترمیم کے اندر وہ اختیارات پارلیمنٹ نے اٹھا کے صوبوں میں دے دیے. آج مراد علی شاہ صاحب آج ایک بہت مضبوط وزیر اعلیٰ کے طور پہ آپ کے سامنے نظر آتے ہیں, پاورفل, طاقتور. بے شک ان کو پیچھے سے کوئی بھی کنٹرول کر رہا ہو, لیکن وہ بذات خود اچھی پوزیشن میں نظر آتے ہیں. اب یہ طاقت کسی اور کو نہیں جانے دینی. یعنی اگر پہلے سینٹر میں تھی یہ طاقت, سینٹر نے پکڑی ہوئی تھی بیکاز آف دی نیچر آف جو آپ کا قانون تھا اس کے حساب سے 18ویں ترمیم سے پہلے, تو 18ویں ترمیم کے بعد آپ جا کے آپ نے صوبوں میں, صوبے کے اندر بٹھا دیا, صوبائی ہیڈ کوارٹر میں, چیف منسٹر کی پاور اور پوزیشن کے اندر. اچھا, اس کو لوگوں تک, عوام تک نہیں جانے دیا گیا. تو وہاں پہ معاملہ ڈسٹریبیوشن آف ریسورس کا ہے کہ یہ طاقت پیسے کی جو ہے خرچ کرنے کی وہ ہمارے تک رہے, حکومت جو وہاں پہ ہے وہ فیصلہ کرے. تو یہ اس میں ایک چیز ایک چھوٹی سی بات اور کر لوں, ایک بات اور, بجٹ کی بات ہوئی. دیکھیے بجٹ کا سب سے بڑا مسئلہ آج کے بجٹ کا اس وقت یہ ہے کہ فسکل سپیس کہاں سے کریٹ ہو. آپ سے بہتر کون جانے گا شام صاحب ان چیزوں کو. فسکل سپیس کیسے کریٹ کریں. ایک سکڑتی ہوئی اکانومی ہے, اس سکڑتی ہوئی اکانومی کے اندر سے فسکل سپیس کریٹ کرنا آلموسٹ امپاسبل. آپ جیسے معاملات چل رہے ہیں اگر ایسے ہی چلتے رہیں بغیر کسی تنخواہ کے بڑے ہوئے, بغیر کسی چیز کے, تو یہی بہت بڑی بات ہے. آپ کو یہ بھی پتا ہے اور مجھ سے زیادہ بہتر پتا ہے ان چیزوں کا کہ وزارتوں کو جو بجٹ ایلوکیشن کی جاتی ہے, چاہے وہ پی ایس ڈی پی کی شکل میں کی جاتی ہے, ان کے نارمل ڈیولپمنٹ, اس کے اندر سے بھی پیسے واپس آ جاتے ہیں. پاکستان کے اندر کیپیسٹی ہی اپنے ہمارے ڈویژنز کے اندر نہیں ہے کہ پورے کا پورا پیسہ لگا دیں. ہم تعلیم کے اوپر بہت بات کرتے ہیں. آپ پچھلے 2-4 سال کا, 5 سال کا آپ کے پی کا اور پنجاب کا بجٹ دیکھ لیں, آپ کو پتہ لگے گا کہ تعلیم کی مد میں جو ایلوکیشن تھی وہ خرچ نہیں کر سکے. they had to go back to the national kitty. تو یہ کمزوریاں ہیں جہاں پر آپ کی ویژن نہیں ہوتی, آپ کو پتہ نہیں کہ پروجیکٹ کون سے استعمال کرنے ہیں, آپ خوف زدہ ہوتے ہیں کہ میں کسی اور چیز میں نہ پھنس جاؤں. یہ ساری وجوہات ہیں. جہاں تک چھوٹی پارٹیوں کا تعلق ہے, ایک چیز, چھوٹی پارٹیاں جو ہے دیکھیے وہ کس بنیاد پہ آ کے ساتھ بیٹھتی ہیں. کوئی 1-2 وزارتیں مل جائیں گی, کوئی پوزیشن مل جائے گی, کوئی ڈیولپمنٹ فنڈ مل جائیں گے, یہی طریقے ہوتے ہیں نا. اب آپ یہ نہیں کہنا چاہتے کہ ہم اصل میں اس لیے آئے ہیں کہ ہمیں پار کے اندر حصہ چاہیے, کوئٹہ کے اندر, بلوچستان میں, اور یہ آپ نے اناؤنس کر دیا کہ میں اس کے لیے نہیں آپ سے جوائن کر رہا, میں تو پرنسپل کے اوپر آپ سے ایگری کر رہا ہوں. لیکن پھر آہستہ آہستہ بات گرتے گرتے اس لیول پہ چلی جاتی ہے جہاں پر کہتے ہیں کہ بلوچستان کو وسائل پورے نہیں مل رہے. جام کمال کہتا ہے ٹھیک مل رہے ہیں, یا اس کو اتنی شکایت ہے جو اتنی باقیوں کو ہے, لیکن اختر مینگل صاحب کو شکایت اس سے ایڈیشنل ہونا تھوڑا سرپرائزنگ لگتا ہے. مارشل صاحب یہ بتائیں کہ گورننس کی آپ نے بات کی, آج دیکھیں بڑا جنرلی جو کنسرن پی ٹی آئی کے لوگ بھی کہتے ہیں وہ یہ کہ کارکردگی کے حوالے سے, مطلب کچھ چیزیں تو لگتا ہے کہ خواہ مخواہ کا جو ہے نا کرائسس پیدا ہوا ہے. آٹے چینی کا کرائسس دیکھے پیدا ہوا, چلے وہ تو جن کو الزام ان پہ ہے وہ تو بھگتیں گے. سوال یہ کہ مارکیٹ میں آج بھی چینی اتنی زیادہ ہے, اور آپ نے دیکھا اسلام آباد ہائی کورٹ نے قیمت 70 روپے مقرر کی, وہ تو 70 روپے بھی نہیں ہوئی, پہلے بھی مقرر کی تھی اپنے افتخار چوہی صاحب نے, چیف جسٹس فارمن نے. چلے اس کو تو چھوڑ دیں. اب سوال یہ کہ تیل اتنا موجود ہے, پیٹرول موجود ہے, پیٹرول غائب ہے. اسی طرح سے آپ دیکھنے دوائیاں جس طریقے سے غائب ہو گئی ہیں. اس حوالے سے پارٹی کے اندر بھی اور کیبنٹ پہ بھی بڑے سوال اٹھائے جاتے ہیں. میں اگر آپ سے پوچھوں کہ یہ کیوں ناکامی ہوتی ہے, کیوں نااہلی ہے پی ٹی آئی کی حکومت کی کہ یہ چیزیں مینج نہیں ہو پا رہی. آج دیکھ لیں لوگ رول گئے پیٹرول کے حوالے سے, دنیا جہاں کے لوگ. آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ اچھا شہزاد صاحب, آپ سے میں اس پر ٹیک لوں گی, لیکن یہاں پہ ایک دعا ہے, ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. شہزاد صاحب, جس طرح سے احتشام صاحب نے بات کی ہے کہ آئل نہیں مل رہا ہے, چینی نہیں دستیاب ہے, سپریم کورٹ نے بھی کہا تھا کہ 70 روپے میں بیچی جائے, لیکن نہیں, ادویات بہت مہنگی بک رہی ہیں. اگر آج کی سچویشن کو ہم دیکھیں تو آج اختر مینگل صاحب نے بھی یہ بولا ہے کہ ہمارے ایشوز کو ریزالو کرنے کے لیے پارلیمانی کمیٹیاں تو بنا دی جاتی ہیں, لیکن ان کے جو ٹی آر پیز اس کے جو ہے وہ آگے اس پر کوئی عمل درآمد ہی نہیں ہوتا ہے. تو آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ پرفارمنس پہ پھر تو سوال اٹھے گا.
نہیں دیکھیے شام صاحب نے بالکل صحیح بات کی. یہ اصل میں سراسر نالائکی ہے. یہ نہ نااہلی ہے نہ کمزوری ہے, یہ نالائکی ہے. نالائکی اس طریقے سے ہے کہ ہر ڈویژن کا ایک ذمہ داری دی ہوئی ہے. آپ کے پاس فوڈ سیکیورٹی کا منسٹر ہے, آپ کے پاس آئل کا منسٹر ہے, اور ہر چیز کا ایک وزیر علیحدہ آپ نے بٹھایا ہوا ہے فیڈرل یا منسٹر آف اسٹیٹ لیول کے اوپر. کیا وجہ ہے کہ وہ اپنا کام یا جانتے نہیں ہیں یا کرتے نہیں ہیں؟ یہ دو ہی پاسبلٹیز ہیں. اور اگر جانتے نہیں ہیں تو پھر بھی نکمے اور نااہل ہیں, اور اگر کرتے نہیں ہیں تو پھر بھی نالائق ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ پرائم منسٹر صاحب کو اپنی چارپائی کے نیچے ڈانگ مارنی چاہیے, وہاں پہ ان کو بہت کچھ ملے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ نے دوستی یاری کے اندر حکومت کے اندر اپنے لوگوں کو قائم رکھنا ہے, آپ کو نظر آتا ہے کہ فلانا کمزور ہے لیکن آپ اسے پوچھیں گے نہیں کیونکہ آپ کا دوست ہے, اس نے آپ کو فلانے وقت میں ہیلپ کیا تھا. گورنمنٹ ایسے نہیں چلتی. اگر آپ نے یہ کام کرنا ہے تو آپ کوئی کلب تو چلا سکتے ہیں, آپ گورنمنٹ نہیں چلا سکتے. تو کلب اور گورنمنٹ کے اندر اور پاکستان جیسے ملک کے ساتھ فرق کرنا پڑے گا, ورنہ بدقسمتی سے یہ نالائق ترین ہی ہوتے جائیں گے. اور بالکل سے میرے خیال میں کہ اپنی جو تھوڑی بہت ساکھ اگر رہ گئی ہے تو شاید وہ بھی بہت جلدی کھو ٹھیک ہے, دیکھنا ہی پڑے گا گورنمنٹ کس طرح چلانی ہے. احتشام صاحب, آپ نے دیکھا لداخ میں کیا سچویشن چل رہی ہے. انٹرو میں میں نے بتایا کہ کس طرح سے چائنا کا بیان سامنے آیا. مودی نے فائنلی ایک بیان دے دیا. انڈین اپوزیشن کہہ رہی تھی کہ مودی صاحب اس پر جواب دیں, تفصیلات فراہم کریں جو ہمارے فوجی مارے گئے ہیں. آپ کو کیا لگ رہا ہے, جیسے میں نے اس دن میں سوال کیا تھا, اس وقت انڈیا جو ہے وہ کرونا وائرس کے پھیلاؤ اور جو لوگ انفیکٹ ہو رہے ہیں اس میں چوتھے نمبر پر ہے پوری دنیا میں, پھر بھی اس طرح کی سچویشن اس طرح کے ٹائم پر کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ ماریا, میں بریف سے کامنٹ کر کے میں چوئی صاحب سے پوچھوں گا. چوئی صاحب کا یہ فیلڈ ایکسپرٹ ہے ماشاءاللہ, ڈیفینس کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں. دیکھیں اس وقت صورتحال جو بن گئی ہے, آج میں نے دیکھا کہ ہندوستان کے ایک بڑے صحافی اور دانشور ہیں سبرمنیم صاحب, ان کا ٹویٹ, اس ٹویٹ میں وہ کہتے ہیں کہ آج ہندوستان دنیا میں تنہا کھڑا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی نیپال ناراض ہے, بنگلہ دیش ناراض ہے, اور اس کے بعد افغانستان میں جس طریقے سے بالکل صاف کر دیا گیا, کوئی رول ہی نہیں ہے. چائنا کے ساتھ تعلقات ان کے خراب ہیں, کشمیر میں صورتحال خراب ہے. وہ کہتے ہیں آپ کہاں کھڑے ہیں. دوسرا آپ دیکھ لیں جس طریقے سے سوشل میڈیا, ان کا میڈیا, اور پھر ان کے راہل گاندھی صاحب, ان کی والدہ صاحبہ جو کانگریس کی لیڈر ہیں سونیا گاندھی, اور بے شمار لوگ کتنے دنوں سے کہہ رہے ہیں مودی صاحب کہاں ہیں. آج مودی صاحب بولے ہیں ایک ورچوئل کانفرنس میں کہ نہیں جی ہم دیکھیں نا بڑے مضبوط ہیں, ہم تعلقات اچھے چاہتے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ اس وقت خاموشی طاری ہے. آج سارا میڈیا ان کو کہہ رہا ہے کہ جی آپ جواب نہیں دے پائے. 2 دفعہ آپ نے اٹیمپٹ کی جواب دینے کی, حملہ جس طریقے سے آپ نے روڈ بنانے کی کوشش کی, جس طریقے سے آپ وہاں پہ سڑکیں بنا رہے ہیں, ناجائز طریقے سے ان کے علاقے میں ایئرپورٹ بنا رہے ہیں, تو ان کو بہت زیادہ تحفظات تھے. اور فائنلی پھر آپ نے دیکھا انہوں نے بڑا بھرپور جواب دیا. اب یہ 3400 کلومیٹر بارڈر ہے جو ان کا, اس کو سنبھالنا بڑا مشکل ہے. اب ہر طرف سے ان کو عزیمت اٹھانی پڑ رہی ہے. آج آ کے پاکستان کے خلاف باتیں کرنا, سرجیکل اسٹرائک کی باتیں کرنا, پاکستان کے ہائی کمیشن نیو دہلی میں ہمارے لوگوں کو تنگ کرنا, اس کے علاوہ ان کو کوئی کام نہیں ہے. چوئی صاحب, میں اگر آپ سے پریسائز ون لائنر پوچھوں کہ اس وقت جبکہ ساری دنیا جس طرح ماریا نے شروع میں کہا تھا کورونا سے نپٹ رہی ہے, آپ کے خیال میں کیا پرووکیشن ہے کہ 2 فرنٹ محاذ کھول کے بیٹھے ہیں؟ اور وہ ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ ایک وقت ہم ٹیک آن کر سکتے ہیں پاکستان کو بھی چائنا کو بھی. آپ کے خیال میں اب وہ کیا اچیو کرنا چاہتے ہیں, اور امریکہ ان کو کتنی سپورٹ کر رہا ہے حالہ شہری دینے میں؟ دیکھیے امریکہ تو خود اپنے ایسے مسائل میں پھنسا ہوا ہے, اس طریقے سے پھنسا ہوا ہے کہ میرے خیال میں امریکہ میں بھی اب اتنی کسی اور کو مدد کرنے کی ہمت اتنی زیادہ نہیں رہ گئی. ان کے اپنے مسائل بہت بڑھ گئے ہیں, اور اس کے ٹرمپ کے اوپر انٹرنلی بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے. اس لیے میرے خیال میں اس کے پاس پولیٹیکل سپیس ایسی نہیں ہے کہ وہ ایکسٹرنلی اپنے آپ کو کہیں امپوز کر سکے, اسرٹ کر سکے. تو ایک تو یہ چیز ہے. لیکن جو آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی کہ اندرونی طور پر اس وقت اس کے 4 محاذ کھلے ہوئے ہیں بھارت کے اندر, اور بیرونی طور پر بھی 4 محاذ کھولے ہوئے. کوئی بھی حکومت, کوئی بھی طاقت, چاہے جتنی بڑی مرضی طاقت اور قوت ہو جائے, وہ اس طرح کی بے وقوفیاں اور اس قسم کے کیا کہنا چاہیے کہ ایسے جو غلطیاں نہیں کرتی جس طریقے سے کہ انہوں نے کی ہیں. اندرونی طور پر کیا ہے محاذ ان کے؟ ایک تو کووڈ ہو گیا, اکانومی ہو گئی, اکانومی بھی بہت زیادہ کانٹریکٹ کر رہی ہے, آپ کو پتہ ہے وہاں پہ لوگ اپنی جابز لوز کر رہے ہیں. اس کے بعد کشمیر کا معاملہ ابھی تک قابو میں نہیں آیا, اور کشمیری اپنی حق کے خود ارادیت کے لیے اور اپنے آزادی کے حق کے لیے آج بھی اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں, لڑ رہے ہیں, وہاں پھنسے بیٹھے ہیں. LOC پاکستان کے ساتھ چھیڑ بیٹھے ہیں. اور انڈیا کے اندر جو مسلمانوں کے ساتھ جو کیا انہوں نے, وہ ابھی بھی وہ غصہ ریزیڈنٹ سمجھے. کووڈ کی وجہ سے تھوڑا پیچھے رہا ہے, ہو گیا, لیکن کووڈ ختم ہوگا یا جب معاملہ آئے گا
تو اس طریقے سے ان کو ٹریٹ کیا جائے گا. ابھی اس میں سے یہ کہانیاں نکلیں گی کہ مسلمانوں کو کس طریقے سے کووڈ کے اندر ٹریٹ کیا گیا, کہاں ان کے ساتھ زیادتی ہوئی, کہاں ان کو داخل نہیں کیا گیا. ایک ڈاکٹر کہتی ہے, ایک ڈاکٹر یہ کہتی ہے ان کی لیڈی ڈاکٹر کہ ہم تو مسلمان کو مریض آ جائے تو ہم اس کو جلدی جلدی فارغ کرتے ہیں کہ بس یہ جائے اگلے جہان کی ان کے طرف. وارڈز بھی الگ ہیں. جی ایگزیکٹلی. اس قسم کے مسائل اس کو انٹرنل ہے. ایکسٹرنل آپ نے نیپال کا ذکر کیا, چین کا ذکر کیا, اس کے بعد کشمیر آلریڈی اپنی جگہ پہ موجود ہے, بنگلہ دیش, پاکستان. جب یہ اس قسم کا کوئی ملک اور کوئی بھی حکومت, چاہے وہ نریندر مودی کی 56 انچ کی چھاتی والا بندہ کیوں نہ ہو, اس کا مطلب ہے کہ 56 انچ کی چھاتی کم ہو کے 36 انچ کی ہو جاتی ہے ایسے معاملات کے اندر. تو بھارت اپنی ہی غلطیوں میں پھنستا جا رہا ہے, غلطی در غلطی کیے جا رہا ہے, اور اسٹریٹجک مسٹیکس ہیں, اس میں سے ریکوری اتنی آسان نہیں ہو پائے گی اس کے لیے. میرا خیال ہے سیاسی طور پر بھی بہت مشکل ہے, اندرونی سیاست کے طور پہ, اور بیرونی طور پر بھی اس وقت کوئی اس کے ساتھ کھڑا ہونے کو تیار نہیں ہے, کیونکہ اتنے بلنڈرز اسٹریٹجک لیول کے اوپر اس قرار سے کسی بھی ملک میں ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے. ٹھیک ہے احتشام صاحب, اس پر آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ انہوں نے تو کہا کہ انٹرنلی تو بلنڈرز ہو ہی رہے ہیں انڈیا سے, ایکسٹرنلی بھی بہت سارے بلنڈرز جو ہے وہ کر رہی ہے انڈین گورنمنٹ. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے, آپ مودی کا نیکسٹ سٹیپ کیا ہوگا, کس طرح سے وہ اس تمام سچویشن کو ڈیل کریں گے؟ دیکھیں ماریا, مودی نے اپنا دوسرا الیکشن بھی جو ہے نا وہ پاکستان بیشنگ کر کے الیکشن جیتا, اور بائی دی وے ساری حکومتیں وہاں پہ, کانگریس کی حکومت جب آتی وہ بھی کرتی ہے, لیکن انہوں نے بی جے پی کی حکومت نے دونوں آپ نے دیکھا ٹرم میں پاکستان کا نام لے کے, پاکستان کے بارے میں پروپیگنڈا کر کے, پاکستان کو سخت سبق سکھا کے, اور یہ کہہ کے کہ جی ہم نے خود مانا یہ مودی صاحب نے کہ ہم نے بنگلہ دیش بنایا تھا. اب ان کے لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ چند دنوں بعد آپ بلوچستان جائیں گے تو وہاں پہ بھی پاسپورٹ لے کے جائیں گے. قطع کلام کے معذرت احتشام صاحب, آپ کو نہیں لگتا کہ اس تمام جو بھی آج کل مودی صاحب کر رہے ہیں اس ان کی پاپولیرٹی میں بھی بہت گراف جو ہے وہ ڈاؤن گیا ہے؟ دیکھیں پاپولیرٹی کا تو مسئلہ بھی آ گیا ماریا کہ آج ان کی پارلیمنٹ کے اندر آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ بھئی آپ یہ کب تک پاکستان کی بوگی کو چلائیں گے, لے کے آگے جائیں گے. انہوں نے کہا بہت ہو گیا, اب آپ اپنے مسائل کی طرف توجہ دیں, آپ ڈیلیور نہیں کر پائے, آپ ہر سیگمنٹ آپ کا جو ہے نا وہ جس کو کہنا چاہیے ناکامی کی طرف گیا ہے, پولیٹیکل, سوشل, اکانومی کی طرف وہ دیکھیں تو وہ یہ سوال کر رہے ہیں, ان کے ایم پی ایز ایم این اے سوال کر رہے ہیں. ریاستیں جو ہے نا آپ نے دیکھا کہ ان کے 4 الیکشن جو پچھلے دنوں ہوئے تھے اس میں وہ ہارے تھے برے طریقے سے, تو وہ تو پاپولیرٹی تو بڑے برے طریقے سے لوز کر رہے ہیں. اب سوال اس وقت یہ ہے کہ عقل کے ناخن لیے جائیں گے, وہ نہیں لیے جائیں گے. وہ جو ہٹلر کی فلسفی جو کہتے ہیں ہمارے پرائم منسٹر یا باقی لوگ, وہ بالکل صحیح ہے. وہ ہندواتا جو ان کی فلسفی ہے, چنکیا کی سیاست جو ہے وہ یہی ہے کہ انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ انہوں نے, آپ دیکھ لیں مسلمانوں کے خلاف جتنی اقلیتیں باقی ہیں, سکھ ہیں, عیسائی ہیں, دلت ہیں, جس طریقے سے ان کو تنگ کرنا شروع کیا. ان کے لیڈر اوپنلی کہہ رہے ہیں کہ جی 2021 میں ہم سب کو یہاں سے نکال دیں گے, مسلمانوں کو, سب اقلیتوں کو نکال دیں گے, یہاں صرف ہندو رہیں گے. دیکھیں پوری دنیا میں ہندوستان کا امیج جس طریقے سے ٹارنش ہوا ہے, آپ دیکھ لیں 1 سال کے اندر یونائٹڈ نیشن کو دیکھ لیں, یورپین یونین کو دیکھ لیں, امریکہ کے دونوں ہاؤس کی کمیٹیاں دیکھ لیں, جس طرح ہیومن رائٹس کی بات ان کے خلاف جاتی ہے, ریلیجس فریڈم کے حوالے سے خلاف جاتی ہے. تو آج سے پہلے کبھی اتنا زیادہ کرٹیسزم مودی سرکار پہ نہیں ہوا. اب یہ ہے کہ اندر بھی کرٹیسزم ہے, باہر بھی کرٹیسزم کو. احتشام صاحب وقت ختم ہو چکا ہے, شہزاد صاحب آپ کو بھی بہت شکریہ. ایٹ دا اینڈ بات یہ تمام جو بھی سچویشن اس وقت انڈیا کی جانب سے بنائی جا رہی ہے اس کو انٹرنلی اور ایکسٹرنلی اپنی پوزیشن کو سٹیبل کرنے کے لیے اپنی اسٹریٹجک جو تمام جو ان کی اسٹریٹجیز ہوتی ہے اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا. ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.